दोस्तों सेट भी मौजूद अगर मैं कुछ जानते तो कहते हैं ना जनाब, अब रो चीखो या पिटो, क्योंकि जनाब जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने ना सिर्फ एक मरतबा फिर ठोका है बल्कि ठोका भी इतनी तसल्ली के साथ है जनाब कि अब हिलजुल का इम्कान मुझे बिल्कुल ही खत्म होता हुआ नजर आ रहा है। बल्कि अगर मैं ये कहूं कि छिक्का मारा है काजी साहब ने, इतना लंबा छिक्का मारा है कि स्टेडियम से गेंद तो बाहर गई लेकिन बाहर जाके ग्वाच की पाए, उधर लबना बहुत ही ज्यादा मुश्किल हो गया है। मामला बहुत ही ज्यादा संगीन है और यकीनी तौर पर आप ये जानना चाहेंगे कि जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने इस मर्तबा क्यों ठोका है, किसको ठोका है और इस ठोका ठाकी की वजूहात क्या है। आप यकीनी तौर पर यह भी जानना चाहेंगे कि इस ठोका ठाकी से चीखें क्यों निकलेंगी, ये रोने और पिटने का सीन क्या है और खासतौर पर इस गेंद की कहानी क्या है जिसका जिक्र मैंने आपके साथ किया है। मामला है जनाब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जेर समात, या बल्कि अगर मैं ये कहूं कि उस मुकदमे का जिसके नतीजे में पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के उम्मीदवार जो हकीकी आज़ादी तलाश करते करते खुद मुकम्मल तौर पर आज़ाद हो चुके हैं उसके हवाले से, यानी इंट्रा पार्टी इंतखाबात के हवाले से पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने जनाब अपनी डिटेल जजमेंट जारी कर दी है। ये जजमेंट क्या है, मैं अगर आपसे ये कहूं कि जजमेंट नहीं है, एक चार्ज शीट है, तो ये कुछ कहना ज्यादा गलत नहीं होगा। और ये चार्जशीट मैं आपको ये वाज़ेह कर दूं कि ये चार्जशीट पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के खिलाफ नहीं है, बल्कि ये चार्जशीट पेशावर हाई कोर्ट के खिलाफ है। और इसका मतलब आप समझ जाएं कि वो जो 100 शिकायतें जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब की तरफ से सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को भिजवाई गई थी उसमें अब कुछ मजीद इजाफा होने जा रहा है। और ये जो अदालती इस्लाहात हैं जो इस वक्त अगर मैं ये कहूं कि अवेलेबल ऑन दी कार्ड्स हैं, तो फिर इसके नताइज बहुत ही ज्यादा खतरनाक होंगे। और ये जो जजमेंट है जिसका मैं आपके साथ जिक्र कर रहा हूं, ये जजमेंट उसके लिए बहुत बड़ा एक जवाब फराहम करेगी। इस सारी सूरत हाल पर इस जजमेंट पर आपके साथ बात करूंगा, लेकिन उससे पहले ये गेंद की कहानी आपकी खिदमत में पेश करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है, क्योंकि इस जेल की कहानी और इस गेंद की कहानी दोनों ही एक दूसरे के साथ बहुत ही ज्यादा जुड़े हुए हैं, एक दूसरे के साथ मिले हुए हैं। हम इसको किसी भी तौर पर अलग करके नहीं देख सकते, क्योंकि अगर हम काजी साहब का जिक्र करेंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जिक्र करेंगे, इंटर पार्टी इलेक्शंस का जिक्र करेंगे, तो ये कैसे हो सकता है कि इमरान खान साहब का जिक्र ना आए। और इमरान खान के जिक्र खैर के बगैर तो ये मामला वैसे नहीं मुकम्मल हो सकता। आज तोशाखाना केस की समात थी और यहां पर मैं आपको ये भी बताऊं कि तोशाखाना केस की जो समात करनी है वो करनी है जज मोहम्मद बशीर साहब ने, जो एहतसाब अदालत के जज हैं। और इन्होंने अपनी रिटायरमेंट की डेट यानी 24 मार्च तक के लिए अपनी जो रुखसत है उसकी अर्जी डाली हुई है, लेकिन इसके बावजूद वो डेली बेसिस पर अडयाला जेल आ भी रहे हैं और आकर मुकदमात की समात कर भी रहे हैं, क्योंकि अभी तक उनकी ये जो छुट्टी की दरखास्त थी शायद इसको जो है वो कबूल नहीं किया गया। और ऐसे लग रहा है जैसे जज मोहम्मद बशीर साहब को एक मरतबा फिर यानी चौथी मरतबा एक्सटेंशन मिलने के कुछ इम्कानात पैदा हो रहे हैं, और शायद इसी वजह से उन्होंने ये छुट्टी की दरखास्त देकर अपने लिए कुछ फायदे हासिल करने की कोशिश की। मामला था तोशाखाना केस का, और तोशाखाना केस में नैब ने जो वकील है उनको मुकर्रर किया है अमजद परवेज साहब को। अमजद परवेज साहब नवाज शरीफ साहब के भी वकील रह चुके हैं, और नवाज शरीफ साहब को अभी रिसेंटली जिन मुकदमात में से जो है बरी हुए हैं उन तमाम मुकदमात को जो है वो लीड कर रहे थे जनाब अमजद परवेज साहब। और अमजद परवेज साहब बड़े सीनियर वकील है। नैब ने उनकी खिदमात हासिल की हैं ताकि इमरान खान को जो है वो प्लस्तर किया जा सके, इमरान खान को सही तरीके से उनकी मंजी पीढ़ी को ठोका जा सके। लिहाजा अमजद परवेज साहब के साथ आज इमरान खान का होता है एक मुकालमा। मामला था तोशाखाना केस, और वहां पर जब समात के हो रही थी तो इसके दौरान इमरान खान साहब ने मीडिया के साथ वो गुफ्तगू कर रहे थे, मीडिया नुमाइंदे उनके इर्द गिर्द मौजूद थे। इसी दौरान अमजद परवेज साहब उनके करीब से गुजरते हैं, इमरान खान साहब उनको रोकते हैं और रोक के कहते हैं अमजद कदी साडे नाल भी हस बोल, उन्होंने कहा कदी ते हस बोल। उन्होंने अमजद साहब को कहा कि जनाब कदी ते हस बोल। उन्होंने कहा जनाब हुक्म। उन्होंने कहा अमजद तुम हो वैसे बड़े खतरनाक किस्म के बंदे। उनका जनाब मैंने क्या कर दिया, तुमने तो इतना लंबा छक्का मारा। इमरान खान साहब आगे से कहते हैं कि गेंद स्टेडियम क्या पार कर गई, बाउंड्री क्या स्टेडियम को पार कर दिया है गेंद ने, और उसके बाद लोग अब गेंद को ढूंढ रहे हैं कि ये गेंद किधर चली गई है। इमरान खान साहब ने अमजद परवेज साहब को धमकी दी, और उसके बाद जनाब अमजद परवेज साहब को उन्होंने और अजराह मजाक थोड़ा सा तंग करने या खबर बनवाने के लिए उनका ये कहना था अमजद परवेज को कि केस तो 5 करोड़ का नहीं बन रहा था,
तुमने इकट्ठा 300 करोड़ का केस बना दिया। ये एक मेजर के कहने के ऊपर ये सारा कुछ तुमने किया। यानी इमरान खान साहब मीडिया के सामने खड़े होकर एक मर्तबा फिर इस बात को इस्टेब्लिश करने की कोशिश कर रहे थे कि उनके खिलाफ जो भी कार्रवाई हो रही है, उनके खिलाफ जितने भी मुकदमा चल रहे हैं, उनके खिलाफ जितने भी फैसले आ रहे हैं, उसके पीछे वर्दी है। ये इमरान खान साहब ने एक मर्तबा फिर आज मीडिया के रूबरू इस्टेब्लिश करने की कोशिश की। उसके बाद मीडिया के साथ गुफ्तगू करते हुए इमरान खान साहब का ये कहना था कि मुझे बुशरा बीबी से फोन पर बात नहीं करने देते, मुझे मालूम नहीं होता कि वो आ रही हैं या नहीं, लैंडलाइन से ही बात करवा दिया करें। और बुशरा बीबी का मामला जहां तक है, बुशरा बीबी इस वक्त कतई तौर पर आपको सीन से आउट नजर आ रही हैं। बुशरा बीबी इस वक्त ना मीडिया पर आ रही हैं, ना ही वो आजकल अपने मुकदमात के चक्कर के अंदर रावलपिंडी आ रही हैं। मुझे लगता है कि वो 8 फरवरी के लिए जो है ना बुशरा बीबी साहिबा, शायद वो किसी चिल्ले पे बैठ गई हैं और चिल्ला मुकम्मल करके ही बाहर निकलेंगी। और उस चिल्ले से कौन सा चिल प्रोग्राम होगा ये अल्लाह ही बेहतर जानता है। इमरान खान साहब का मीडिया के साथ गुफ्तगू में कहना था कि सारा ड्रामा 8 फरवरी के लिए हो रहा है। अदालत को चाहिए कि वो इन तमाम केसेस की समाअत 8 फरवरी के बाद रख ले। हो सकता है कि 8 फरवरी के बाद ये केसेस चलाने की नौबत ही ना आए। नवाज शरीफ और जरदारी के ये केसेस 13 फरवरी की तारीख दे दी गई है। मन भी दे दो 13 फरवरी की तारीख। फिर वो कहते हैं कि पहली बार यहां पर ऐसी सिक्योरिटी है जैसे कलभूषण का ट्रायल चल रहा है, यहां कुछ ज्यादा ही सिक्योरिटी है, एक कागज भी अंदर नहीं लाने देते। फिर आज इमरान खान साहब की तरफ से एक और फैसला सामने आया कि लतीफ खोसा और शहबाज खोसा साहब को तोशा खाना केस और 190 मिलियन पाउंड केस में पैरवी से रोक दिया गया और उनकी जगह पर सिकंदर जुल्करनैन और सलमान सफदर साहब को कौंसल मुकर्रर किया गया। इसके ऊपर इमरान खान साहब ये कहते हैं कि इन वकला को इसलिए खड़ा किया है कि क्योंकि बाकी इलेक्शन लड़ रहे हैं, ये जल्दी जल्दी केस आगे बढ़ा रहे हैं ताकि मुझे नाअहल किया जाए। मेरे खिलाफ इतने केसेस बना रखे हैं कि मैं देख रहा होता हूं कि चल क्या रहा है। फिर इस वक्त की जो सियासी गेमा गेमी है, इसके ऊपर इमरान खान साहब से सवाल हुआ तो इमरान खान साहब कहते हैं कि इस वक्त जो हालात हैं, कोई भी पीटीआई को रोक और हरा नहीं सकता। हमने इतवार को सिर्फ इंतखाबी मुहिम के लिए निकलने की कॉल दी, ये सियासत नहीं आजादी की तहरीक है। फिर उनका यह कहना है कि टिकटों का इख्तियार मैंने पीटीआई की मुकामी क़यादत को सौंपा था। शेख रशीद ने इंटरव्यू दिया था जिसकी वजह से उनकी हमायत नहीं की गई। मैं इक़्तिदार में आने के लिए किसी की हमायत नहीं करूंगा। फिर उन्होंने एक इंपॉर्टेंट सवाल था पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से उनका यह कहना था कि मैं पीपल्स पार्टी के साथ इत्तेहाद क्यों करूं। सियासी इत्तेहाद सिर्फ MWM और JUI शेरानी के साथ ही हो सकता है। यानी उन्होंने ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर हुकूमत बनाने के इम्कान को मुस्तरद किया। ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि आजकल जो सियासत है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आज़ाद अरकान के इर्द गिर्द ही घूम रही है। इमरान खान साहब की जमात की ये एक यूनिकनेस तो है, इस बात को तो मानना पड़ेगा। चाहे वो किसी भी सूरत में हो, वो अंडर डिस्कशन रहते हैं और अंडर डिस्कशन रहने के लिए यकीनी तौर पर ये जो गुर इमरान खान साहब ने सीख लिया है, ये उनके लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद साबित हो सकता है। लेकिन कब तक, क्योंकि ये जो अगली खबर है ये इमरान खान साहब की इन्हीं खुशियों को दीमक लगाने के लिए बहुत ही काफी है। जनाब कि मौजूदा चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मिस्टर जस्टिस काजी फाइज ईसा ने पीटीआई को बल्ले का इंतखाबी निशान ना मिलने का तफसीली फैसला जारी कर दिया है। वो तमाम वजूहात बता दी हैं अपने 38 सफ़हात पर मुश्तमिल फैसले में, जो इस फैसले के लिए जवाज बना। काजी फाइज ईसा साहब ने इस फैसले को तहरीर किया है और इस तफसीली फैसले का आगाज एक सियासी जमात के बानियों में से एक का हवाला देकर शुरू किया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में कहा है कि इलेक्शन कमीशन की अपील को मंजूर किया जाता है और पेशावर हाई कोर्ट का फैसला काला दम करार दिया जाता है। इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई को, उसकी वजूहात बताते हैं कि इलेक्शन कमीशन ने पीटीआई को मुतअद्दिद शोकॉज नोटिस जारी किए। इलेक्शन कमीशन ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इंतखाबात का एक और मौका भी फराहम किया था। फैसले में कहा गया है कि पीटीआई के 14 मेंबरान ने शिकायत की कि उन्हें इलेक्शन में हिस्सा लेने से रोक दिया गया, उन्हें मौका नहीं मिला गया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बल्ले के इंतखाबी निशान से महरूम करने की सारी जिम्मेदारी पार्टी मामलात चलाने वालों पर है। और ये वो लोग हैं जो पार्टी में जमहूरियत नहीं चाहते।
قاضی صاحب کا یہ کہنا تھا کہ کسی بھی سیاسی جماعت کو معمولی بے ضابطگی پر انتخابی نشان سے محروم نہیں کرنا چاہیے۔ انٹر پارٹی انتخابات کا نہ ہونا آئین اور قانون کی بڑی خلاف ورزی ہے۔ الیکشن کمیشن نے پی ٹی آئی کو انتخابات کرانے کا ایک موقع دیا تھا، لیکن پاکستان تحریک انصاف نے اس موقع کو ضائع کر دیا۔ انٹر پارٹی الیکشنز کا نہ ہونا ایک جانب آئین اور قانون کی بڑی خلاف ورزی ہے، دوسری جانب یہ خود پاکستان تحریک انصاف میں جمہوریت کے لیے، خود انٹرا پارٹی جمہوریت کے لیے بھی ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے، کیونکہ تحریک انصاف نے انٹرا پارٹی انتخابات میں خود اپنے ہی ممبران کو لا علم رکھا۔ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے جو ڈیٹا پاکستان سپریم کورٹ کو کے ساتھ شیئر کیا گیا، اس میں ان کا یہ کہنا تھا کہ پی ٹی آئی کے لائرز نے سپریم کورٹ آف پاکستان کو بتایا کہ ہمارے پاس 8.5 لاکھ رائے دہندگان ہیں، پارٹی کے لوگ ہیں جنہوں نے ان انتخابات میں حصہ لینا تھا، لیکن اس کے بعد ان لوگوں کو حق رائے دہی سے کیوں محروم کیا گیا، اس سوال کا جواب کسی طریقے سے نہیں ملا۔ اس فیصلے میں میرا یہ ماننا ہے کہ یہ فیصلہ پاکستان تحریک انصاف سے زیادہ جو پشاور ہائی کورٹ ہے اس کے اوپر زیادہ بڑی چارج شیٹ ہے، کیونکہ عدالت نے اپنے فیصلے میں یہ بات لکھی ہے کہ 10 جنوری 2024 کو پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ کالا دم قرار دیا جاتا ہے اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کا 22 دسمبر 2023 کا فیصلہ بحال کیا جاتا ہے، اور اس کی وجوہات لکھتے ہوئے پشاور ہائی کورٹ کو پر چارج شیٹ جو فریم کی گئی ہے وہ ان الفاظ میں کی گئی ہے کہ یہ بات ناقابل فہم ہے کہ پشاور ہائی کورٹ نے درخواست گزار کو الیکشن کمیشن کے سامنے پیش ہونے کا کہا۔ 20 دن بعد پشاور ہائی کورٹ نے فیصلہ دیا کہ الیکشن کمیشن انٹر پارٹی انتخابات سے متعلق کچھ نہیں کر سکتا۔ پشاور ہائی کورٹ نے لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کو بھی نظر انداز کیا اور لاہور ہائی کورٹ کے حتمی فیصلے کا انتظار بھی نہیں کیا، جبکہ وہ معاملہ وہاں لارجر بینچ کے سامنے یعنی 5 رکنی بینچ کے سامنے زیر سماعت تھا۔ فیصلے میں یہ بات بھی کہی گئی ہے کہ پشاور ہائی کورٹ کے سامنے محض سرٹیفکیٹ کا معاملہ نہیں تھا کہ جناب پاکستان تحریک انصاف کو سرٹیفکیٹ جاری کر دیا جائے، پاکستان تحریک انصاف کے انتخابات کو جائز قرار دے دیا جائے، یا پاکستان تحریک انصاف کو بلے کے انتخابی نشان سے محروم قرار نہ دیا جائے، بلکہ پشاور ہائی کورٹ کے روبرو پاکستان تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی انتخابات کا معاملہ تھا۔ اگر انٹرا پارٹی انتخابات ہوئے ہی نہیں تو سرٹیفکیٹ کے معاملے کو کیسے برقرار رکھا جا سکتا ہے؟ عدالت نے اپنے فیصلے میں قرار دیا ہے کہ الیکشن کمیشن کا ایسے حالات میں مکمل اختیار ہے، اور پشاور ہائی کورٹ کا الیکشن کمیشن کے اختیارات میں دخل اندازی اپنے اختیارات سے تجاوز ہے، کیونکہ ہائی کورٹ کیسے الیکشن کمیشن کے 22 دسمبر کے فیصلے کو غیر قانونی قرار دے سکتی ہے۔ تفصیلی فیصلے میں کہا گیا ہے کہ انٹرا پارٹی الیکشن جیت کر آنے والوں کو یہ اختیار ملتا ہے کہ وہ پارٹی امور چلائیں۔ الیکشن کمیشن کو یہ اختیار حاصل ہے کہ وہ انٹرا پارٹی الیکشن نہ ہونے پر انتخابی نشان الاٹ ہی نہ کرے۔ عدالتی فیصلے میں کہا گیا ہے کہ جناب متعدد بار یہ بات کہی گئی کہ آپ اس پر غور کریں، یہ جو انٹرا پارٹی الیکشنز ہیں ان کو کرائیں، لیکن اس کے لیے جو الیکشن کمیشن آف پاکستان کے جو ان کے اکابرین تھے پی ٹی آئی کے، وہ نہیں تھے، بلکہ ایک موقع پر جب پشاور ہائی کورٹ کا ذکر کر رہے تھے، ذکر آ رہا تھا اس فیصلے میں، تو وہ ان الفاظ میں آ رہا تھا اور انٹرا پارٹی الیکشنز کے if members of a political party are not allowed to participate in intra party elections, their fundamental rights of putting themselves forward as candidate, contesting election and voting for the candidates of their choice is violated. To hold otherwise would render Article 17 Clause 2 of the Constitution and the judgment in the case of Benazir Bhutto versus Federation of Pakistan case meaningless and ineffective, says in detailed judgment. یعنی کہ کسی بھی قانون اور ضابطے کے تحت خود سپریم کورٹ آف پاکستان نے محترمہ بینظیر بھٹو کے کیس کا حوالہ دیا اور اس بات کا ذکر کیا
کہ یہ جو انٹرا پارٹی انتخابات ہیں یہ بائنڈنگ ہے، تاکہ پارٹی جو جمہوریت کے لیے لڑائی لڑ رہے ہیں خود ان کے اندر ہی جمہوریت ہو، پارٹی کے اندر سے امیدوار آئیں گے، خود پارٹی کا الیکشن کنٹیسٹ کریں گے، تبھی پارٹی کے اندر جمہوریت ہوگی۔ ادروائز یہ جو جمہوریت ہے یہ صرف نام کی ہی رہ جائے گی اور اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہوگا۔ اسی طریقے سے قاضی صاحب نے اپنے جو ججمنٹ ہے اس کے اندر یہ جو ان کا پیج نمبر 20 ہے اور اس کی جو کلوز جی ہے اس کے اندر وہ یہ لکھتے ہیں، ڈیورنگ دی ہیئرنگ دا سیلف اپوائنٹڈ چیئرمین، انہوں نے بیرسٹر گوہر خان صاحب کے لیے لفظ استعمال کیا ہے سیلف اپوائنٹڈ چیئرمین آف دی پی ٹی آئی stated that we did not go forum shopping but the facts may suggest otherwise۔ یعنی یہ وہ بات ہو رہی تھی اس وقت جب پشاور ہائی کورٹ کے پاس معاملہ لے کے گئے، جبکہ وہ معاملہ لاہور ہائی کورٹ کے روبرو زیر سماعت تھا، تو ان سے پوچھا گیا کہ جناب آپ لاہور ہائی کورٹ تک ہی رہتے ہیں، آپ پشاور ہائی کورٹ کیوں گئے، آپ یہ فورم شاپنگ کیوں کر رہے ہیں کہ جناب اس فورم کا اس سے مجھے امید نہیں ہے، اس فورم سے مجھے امید ہے میں اس فورم سے رجوع کر لوں۔ تو جس پر جو ہے بیرسٹر گوہر کا کہنا تھا کہ ہم فورم شاپنگ پر نہیں گئے، لیکن جس طریقے سے پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کو ادھیڑا گیا ہے اس نے انہوں نے اپنے فیصلے میں بھی یہ بات لکھ دی ہے کہ حالات، واقعات اور ریکارڈ اس سے بالکل الٹ بات کر رہا ہے کہ پی ٹی آئی نے فورم شاپنگ کی، لاہور ہائی کورٹ کے فورم کو چھوڑا اور پشاور ہائی کورٹ کے فورم کو پکڑا، اور یہ اس بات کی طرف اشارہ کر رہا ہے کہ جناب وہاں پر کچھ نہ کچھ گڑبڑ موجود تھی۔ اب انٹرا پارٹی الیکشنز جس طریقے سے میں نے آپ سے گزارش کر رہا ہوں آج سے ہی کہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر اب انٹرا پارٹی الیکشنز ہونے جا رہے ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں۔ اب وہ انٹرا پارٹی الیکشنز اکبر ایس بابر صاحب کرائیں گے، انٹرا پارٹی الیکشن جو ہیں وہ بیرسٹر گوہر خان صاحب کرائیں گے، یہ ایک سوال ہے، کیونکہ اس بات کے لیے ابھی تک وہ جس کا میں نے پچھلی ویڈیو میں ذکر کیا تھا نا جی، اکبر ایس بابر صاحب نے مندوبین کو اکٹھا کر لیا ہے، جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں اس وقت بھی اکبر ایس بابر صاحب کا یہ جو تجدید عہد کانفرنس تھی یہ جاری تھی، اور وہاں پر مقررین بڑے زور و جو ہے نا جوش و خروش کے ساتھ خطاب کر رہے ہیں۔ انٹر پارٹی انتخابات انفیکٹ جمہوریت کے لیے ضروری ہے اور اس پر جو پیرا ہے وہ یقینی طور پر دیا جانا چاہیے، چاہے وہ کوئی جماعت ہو، یہ نہیں کہ پیپلز پارٹی کرا لے یا پی ٹی آئی کرا لے، ہر ایک جماعت کے لیے ضروری ہے کہ وہ انٹرا پارٹی الیکشنز کریں۔ بلکہ میرا تو ماننا ہے کہ عمران خان صاحب نے جس روایت کا آغاز کیا تھا 2012 میں، جس طریقے سے انہوں نے پہلی مرتبہ 8.5 لاکھ اپنی پارٹی کے رجسٹرڈ ووٹرز سے کہا تھا کہ خود اپنے نمائندوں کو منتخب کرو، اسی طریقے سے ہر ایک پارٹی کو ایسے ہی بیلٹ کے ذریعے اپنے پارٹی عہدیداروں کا سیکرٹ بیلٹ کے ذریعے انتخاب کرنا چاہیے تاکہ ان کے اندر بھی جمہوریت آئے۔ لیکن بدقسمتی سے یہاں پر جو سیاسی پارٹیاں ہیں وہ شخصیات کے پیچھے چھپتی ہیں اور شخصیات ہی پارٹی کے اوپر غالب ہیں۔ یہ ایک ایسا المیہ ہے شاید جس کا فوری طور پر تو شاید اس کی تلافی ممکن نہیں، مستقبل میں شاید اس بات کا کوئی امکان پیدا ہو جائے، شاید، یہ بھی بہت بڑا شاید ہے، دیکھتے ہیں کہ ایسا کبھی ہو پائے گا یا نہیں۔ اپنی رائے کو ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ، اللہ حافظ۔